बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चार नेमतें जो हर जन्नती औरत को दुनिया में ही मिल जाती हैं। हजरत अली करमुल्लाह वजहो करीम का फरमान, चार ऐसी चीज़ें, चार ऐसे काम जो किसी औरत में दिखाई दें तो समझ जाना कि अल्लाह पाक ने उस औरत को जन्नती होने का शरफ दुनिया में ही अता फरमा दिया है। खुशकिस्मती है, खुशबख्ती है, ऐसी औरत खुशियां मनाए जिसको जन्नती होने का परवाना, जन्नती होने का टिकट दुनिया में मिल जाए। मोहतरम नाजरीन, बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसका कोई सानी नहीं, उसका कोई मिसाल नहीं। जो अल्लाह के अहकाम पर डट जाता है, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत में ऐसे इनाम तैयार किए हैं जो इंसानी सोच से बालातर हैं। यही वजह है कि हर इंसान चाहता है कि मरने के बाद, कब्र में दफन होने के बाद अल्लाह पाक उसको बख्श दे और उसको जन्नत में बुलंद मुकाम अता फरमा दे। इंसान चाहे नेक हो या गुनाहगार, औरत हो या मर्द, सभी जन्नत में जाना चाहते हैं। अब जन्नत किसको मिलेगी, इस बात का अल्लाह पाक के अलावा कोई नहीं जानता। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने चार ऐसी चीज़ों का जिक्र फरमाया है कि जो अल्लाह ताला जन्नती औरतों को दुनिया में ही अता फरमा देते हैं। बहुत सारी खवातीन का ये शिकवा रहता है कि मर्दों के लिए तो बहुत सारी नेमतें हैं, इसके बरकस औरतों के लिए क्या इनामात हैं जिससे वो जान सकें कि आया वो भी जन्नत के हकदार हैं, वो दुनिया में ही जहन्नम की हकदार कैसे बन सकती हैं। इस बारे में कुरान पाक में क्या इरशादात हैं। अब हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के वो कौल बताते हैं जिसमें आपने चार चीज़ें बताई कि अल्लाह ताला वो चार चीज़ें औरतों को दुनिया में ही अता फरमा देता है। और ये चार इलामात इस बात का सबूत हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उन पर जन्नत वाजिब कर दी है। एक मर्तबा हजरत अली करमुल्लाह वजहो की खिदमत में एक बापर्दा खातून पेश हुई और कहने लगी, या अली अलैहिस्सलाम, मैं जानना चाहती हूँ कि औरतों में वो कौन सी खासियतें पाई जाती हैं जिससे ये पता चल सके कि वो जन्नती है। ये सुनकर हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम फरमाने लगे, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि ये दुनिया इंसान की ज़िंदगी का सरमाया है और इस पूरी दुनिया का सबसे कीमती सरमाया नेक औरत है। अगर वो नेक औरत दुनिया में माँ का रुतबा पाती है तो उसके कदमों के नीचे जन्नत हो जाती है। अगर वो बीवी का रूप लेती है तो वो दुनिया का सबसे कीमती सरमाया बन जाती है। सच इंसान को नेकी और नेकी इंसान को जन्नत की तरफ लेकर चलती है और झूठ घाटे का सौदा है। जो औरतें सब्र करती हैं वो जन्नत की मालिक बन जाएंगी। हर मामूली बात पर किसी से गिले शिकवे नहीं करती, ऐसी औरतें उस जन्नत की मुस्तहिक हैं। आप इसकी मिसाल हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी से भी ले सकते हैं कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी में कैसी कैसी मुश्किलात आईं। इसी तरह आप कई कई दिनों तक फाके में रहती। इसी तरह आप रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर अल्लाह से दुआ मांगती और ज़िक्र अज़कार करती और अल्लाह से दुआ मांगती। फिर आप पर अल्लाह की मदद नाजिल हो जाती। जो औरतें अल्लाह से डरती हैं और अपने शोहर की फर्मा बरदारी करती हैं और वो भी जन्नत की मुस्तहिक बन जाती हैं। हमें चाहिए कि हमारे घर में हर खातून को अल्लाह इन नेमतों से नवाज दे और अल्लाह जल्ला व शाना से हर वक़्त मदद और गिड़गिड़ा कर दुआ मांगते रहना चाहिए। एक बदशक्ल शख्स जिसकी बीवी निहायत हसीन व जमील थी, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से पूछा कि तेरी बीवी तेरे साथ क्या बर्ताव करती है। उसने कहा, मेरी बहुत कदर करती है, मेरी इजाज़त के बगैर घर से बाहर नहीं निकलती, अपने हुस्न जमाल का लिहाज नहीं करती, मेरी खिदमत का ख्याल करती है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ और उससे कह दो कि वो जन्नती औरतों में से है, क्योंकि बावजूद हुस्न जमाल के अपने शोहर की ताबेदारी करती है और उसकी बदसूरती पर नहीं जाती। मोहतरम नाजरीन, एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से पूछा, ए मेरे मालिक, मुझे ये बताएं कि इस वक्त आपको सबसे ज्यादा अजीज कौन है। अल्लाह ने कहा, ए मूसा,
اگر دیکھنا چاہتے ہو تو مجھے سب سے زیادہ عزیز کون ہے تو جاؤ کنعان کے ایک گاؤں میں جہاں ایک عورت رہتی ہے، اس کا نام دیال ہے اور وہ اس وقت مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ میں اس اللہ کی عزیز بندی کی زیارت کروں، دیکھوں تو کون ہے، آخر وہ ایسے کون سے عمل کرتی ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کو سب سے زیادہ عزیز ہے۔ موسیٰ علیہ السلام چلتے رہے اور آخر کار اس گاؤں پہنچ گئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک ٹوٹا ہوا گھر ہے۔ اس ٹوٹے ہوئے گھر میں ایک عورت رہتی ہے جس کے نہ تو ہاتھ ہیں، نہ پاؤں ہیں، نہ آنکھیں ہیں اور نہ کان ہیں، صرف ایک زبان ہے جو اللہ کا شکر ادا کر رہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا اور دل ہی دل میں کہا کہ اے اللہ، تو نے اس عورت کو کس نعمت سے نہیں نوازا، پھر بھی یہ تیرا شکر ادا کر رہی ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ وہ عورت کہنے لگی، اے موسیٰ علیہ السلام، تو اللہ جل شانہ کا نبی ہوگا، مگر میرے اللہ عز و جل کے لیے یہ نہ کہو کہ اللہ جل شانہ نے مجھے کچھ نہیں دیا۔ اللہ عز و جل نے مجھے جو کچھ دیا ہے اس کا میں کبھی شکر ادا نہیں کر سکتی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، وہ کیسے؟ عورت کہنے لگی، اے موسیٰ علیہ السلام، اگر اللہ عز و جل مجھے قدم دیتا تو میں ان قدموں سے چل کر باہر جاتی، گناہ کرتی۔ اللہ عز و جل مجھے عزیز رکھتا ہے، اس لیے اللہ نے مجھے ان تمام گناہوں سے بچا لیا۔ اگر اللہ مجھے ہاتھ دیتا تو شاید میں اللہ کی مخلوق پر ظلم کرتی، تو اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اگر اللہ عز و جل آنکھیں دیتا تو شاید میں نامحرموں کو دیکھتی، اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اگر اللہ مجھے کان دیتا تو شاید میں گانے سنتی، غیبت سنتی، اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اللہ عز و جل نے ایک زبان دی ہے تاکہ میں اس کا شکر ادا کر سکوں، اور نور کی آنکھوں کو اتنا منور کر دیا کہ میں نے کبھی تمہیں دیکھا ہی نہیں، لیکن پھر بھی میں تمہیں پہچانتی ہوں۔ تو اے موسیٰ علیہ السلام، بتاؤ کہ میں اس رب کا شکر ادا کیوں نہ کروں؟ موسیٰ علیہ السلام رونے لگے اور کہنے لگے کہ تمہارا ایمان تمہیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ عورتوں کا اپنا رول ماڈل حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بنانا چاہیے، جو صبر و رضا کی پیکر تھیں۔ ایک اہم بات اللہ سے ڈرنا ہے۔ جو عورت اللہ سے ڈرتی ہے، شوہر کی تابعدار اور وفادار رہتی ہے، اس کے لیے بھی جنت ہے۔ ضعیف، کمزور اور محتاج لوگوں کی مدد کرنا بھی بہت بڑے اجر والا کام ہے۔ جو عورت یہ کام کرتی ہے وہ بھی جنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش تلے سایہ دے گا، جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ ہے جو صدقہ دیتا ہے، لیکن اس طرح پوشیدہ طور پر کہ وہ دائیں ہاتھ کے خرچ کے بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں لگنے دیتا۔ ایک اور کام عزت کی حفاظت کرنا ہے۔ جو عورت اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اپنے ذمہ دار سرپرست کی اجازت کے بغیر گھر کی دہلیز سے باہر نہیں نکلتی، بے پردگی اور آوارگی سے دور رہتی ہے، اپنی عزت کے ساتھ ساتھ گھر کے ساز و سامان کی بھی حفاظت کرتی ہے، مال کو فضول خرچ نہیں کرتی، اولاد کو ٹھیک تربیت کرتی ہے، اپنے خاوند کی غیر موجودگی میں کسی بھی اجنبی کو اپنے گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتی۔ یہ عورت بھی جنتی ہے۔ اللہ کا ذکر کرنا بھی بہت بڑی فضیلت والا کام ہے۔ جنتی عورتیں ہمیشہ اللہ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتی ہیں۔ اللہ کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے، زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھے اپنی زبان کی حفاظت دے گا، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دوستو، مزید اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ایک بار کمنٹ باکس میں اللہ ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔